लेकिन हमें इंडिया पे किसी हाल में भी यकीन भी नहीं है, ना हमें उन पे यकीन करना चाहिए। अगर हमने आज़ाद होकर और खुददार कौम बन के रहना ना, इसका शॉर्टकट कोई नहीं है। फिर ठीक है, आपसे गैस भी हम चाह रहे हैं पाइपलाइन पूरी लेकर आए, लेकिन ये कि भाई पैसे वैसे हमारे पास नहीं है। अब ये पाकिस्तान और भारत का क्या मुकाबला है? मुझे तो समझ नहीं आई कि हमारे इंडिया के साथ हमारे सफारती ताल्लुकात तो नहीं हैं, ठीक है। अब वो अगर इस बुनियाद के ऊपर अपना फ़ायदा उठाना चाहता है कि इस मौके के ऊपर, तो वो तो उसकी फिर भूल है। वो एक साइड पे कश्मीर के ऊपर देखें आप कि उसने क्या कुछ नहीं किया, कितने कश्मीरी शहीद हो रहे हैं रोज़, तो एक साइड पे हमारे सैलाब-ज़दगान की मदद करना चाह रहा था। ये तो दोहरा में आ रहा है उसका। मैं उसको एज ए पाकिस्तानी उसको रिजेक्ट करता हूँ। मैंने समझ नहीं आई कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ये बात कैसे कर दी। पाकिस्तान भारत का अगर आप डिफेंस एक्सपेंडिचर देखिए, जिस तरीके से वो एक्विजिशन कर रहा है हथियारों की दुनिया भर से, जंगी तैयारे ख़रीद रहा है, S-400 सिस्टम्स ले रहा है, अमेरिका के साथ $20 बिलियन की से वहाँ एक्विजिशंस हो रही हैं आर्म्स की, तो पाकिस्तान और भारत का मुकाबला ही क्या है? बल्कि आपको कहना चाहिए था कि जिस तरीके से भारत अपना पूरा उसने डॉक्ट्रिन चेंज कर दिया और फिर इसी ज़िम्न में ये कहना कि जी वॉर हमारे लिए ऑप्शन नहीं है। दूसरी तरफ भारत कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्रिन और जॉइंट आर्म फोर्सेस डॉक्ट्रिन, प्रिवेंटिव उसके डॉक्ट्रिन्स हैं, और आप कह रहे हैं कि वॉर इज़ नो ऑप्शन। वॉर, मैं ये नहीं कहता कि आप ये कहिए कि जी हमने वॉर लड़नी, हमने जंग से ही हासिल करना है जम्मू और कश्मीर के तनाज़े को हल करना ही नहीं, ये भी नहीं कह रहा, लेकिन ये भी कहने की ज़रूरत नहीं होती। मैं पहले भी कई बार ये कह चुका हूँ कि आप इसको रीफॉर्मुलेट कर सकते हैं, बहुत से तरीक़े हैं रीफॉर्मुलेट करने के, लेकिन हमारी समझ में बात नहीं आती। हम बार बार वही बात करते हैं, कश्मीर पे वही घिसी पिटी बातें, अच्छी बातें भी हो सकती थीं, लेकिन हम चूँकि लकीर के फ़कीर हैं, बल्कि हमने अब थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी शो कर दी है इस मामले में। इसी तरह क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म की बात की, अफ़गानिस्तान की बात की सब, लेकिन जिस तरह वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ 2016 में कुलभूषण जाधव का जिक्र नहीं करना चाहा उन्होंने अपनी तकरीर में, इसी तरह शहबाज शरीफ साहब ने अपनी तकरीर में जिक्र नहीं किया कुलभूषण जाधव का। क्यों नहीं कर पाए हम? एंजेलिना जोली आई हुई हैं और उनकी तरह तरह की पिक्चर्स आ रही हैं कि वो कई हैं सिंध के इलाके में भी और कई ऐसी जगहों पे जहाँ पे पाकिस्तान में फ्लड है। लेकिन ख़ास बात ये है कि अभी तक हमारे यहाँ के कोई एक्टर एक्ट्रेसेस या हमारे यहाँ के कोई ख़ास लीडर्स हमें इन जगहों पे नज़र नहीं आए। और ये एक ऐसी कंट्री की एक्ट्रेस हैं और या आर्टिस्ट हैं जिन्होंने इमरान खान साहब की गवर्नमेंट गिरा दी, और उसके अलावा भी मतलब काफिर भी हैं, सबसे बढ़कर तो काफिर भी हैं ये, और उसके बाद ये आके इस किस्म के नेकी के काम कर रही हैं और हम इनके साथ फोटो सेशन करा रहे हैं और बड़े खुशी कि जी बड़ा अच्छा हो रहा है। जैसे मैंने पहले ही कहा आप लोगों से कि पैसा लेते हुए हमें कुछ फर्क नहीं पड़ता, किसी भी कंट्री का हो, किसी भी रिलीजन का हो, कहीं का भी हो, लाइए लाइए जरूर लाइए। साथ साथ जी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की मीटिंग में शहबाज शरीफ साहब की जो स्पीच है उसकी बहुत तारीफ की जा रही है। पाकिस्तान में कहा जा रहा है वाह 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 क्या बात है। यानी उन्होंने वहां जाकर ये जरूर कहा कि हम दोनों कंट्रीज जो है इंडिया और पाकिस्तान जो है वो पड़ोसी हैं, हम पड़ोसी बदल नहीं सकते, हमें साथ रहना। मतलब ये 4-5 लाइंस वो हैं जो मैं बचपन से सुनती आ रही हूँ। हम पड़ोसी बदल नहीं सकते, हम आपस में पड़ोसी हैं, हमें साथी रहना है, हमें अच्छे से रहना है, हमें लड़ना नहीं है, हमें एक दूसरे का ख्याल रखना है। इस किस्म की बातें करते करते शहबाज शरीफ साहब ने अचानक उधर से कट मारा और वो पहुंच गए कश्मीर। ठीक है ना, हो सकता है वहां से रोड कोई जाती हो, वैसे हमने तो यहाँ पे आप जानते ही हैं जैसा कि हम कश्मीर तो अभी तक ले नहीं पाए भारत से, लेकिन हाँ हमने श्रीनगर हाईवे जरूर बना दी है। तो मुझे लगता है आहिस्ता आहिस्ता ऐसे करते करते जैसे हाईवे हमने इस्लामाबाद में श्रीनगर हाईवे बना दिया, आप सोचिए जरा। मतलब वो वहां से जो अफगान तालिबान आते हैं, बल्कि टीटीपी वाले जो आते हैं जो कहते हैं कि जी हमने मारगला की पहाड़ी तक जी वो एरिया हमारा है, वो जब श्रीनगर हाईवे जाते हैं तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं। वो कहते हैं अरे ये तो हम शायद इंडिया आ गए, तो वो वहां से वापस चले जाते हैं। वो कहते चलो अगली बार फिर अटैक करेंगे तो फिर ये कि ना इस्लामाबाद के ऊपर कब्जा करेंगे। ये कश्मीर का जब जिक्र हुआ तो उसमें मुझे बहुत एक लिहाज से परेशानी सी अब हो गई है, क्योंकि अभी तक तो हमारी पोजीशन ये थी कि जब तक भारत 5 अगस्त 2019 के गैर आइनी इक़दाम वापस नहीं लेता उस वक्त तक हम भारत से बातचीत नहीं करेंगे। अब हमारी पोजीशन ये हो गई है जो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ली है अपनी इस तकरीर में कि भारत
کریڈیبل انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کرے، تب ہم اس سے مذاکرات کریں گے۔ اب یہ کریڈیبل انیبلنگ انوائرمنٹ کیا ہے، یہ تو بہت براڈ ٹرم ہے، اس کو آپ کسی طریقے سے بھی انٹرپریٹ کر لیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری پوزیشن میں کچھ تبدیلی آ رہی ہے یا آنے والی ہے۔ اب کیونکہ اس کو تو آپ کس طرح بھی انٹرپریٹ، اور یہی مسئلہ ہے ہماری کریڈیبلٹی کا، کیوں دنیا نے ہمیں سپورٹ نہیں کیا کشمیر میں۔ ایک بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ ہم کنسسٹنٹ نہیں ہیں، ہم بہت سی چیزیں ٹھیک ڈیسیشنز بھی غلط ٹائم پہ کرتے ہیں تو اس کا جو وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو جاتے ہیں۔ اس لیے آپ دیکھیے کہ کسی نے بھی ذکر نہیں کیا جو ہے کشمیر کا، صرف صدر اردوان ہے، انہوں نے بھی 2019 کی اگر لینگویج دیکھی اور اس سال کی لینگویج دیکھی تو اس میں بھی بہت فرق ہے۔ اس وقت ان کی لینگویج بہت سافٹ تھی جب جی انڈیا کے بارے میں تو یہ کہہ سکتے ہیں، اگر وہ ایسی کوئی بات اول تو میرے خیال میں ہے نہیں، اگر کوئی ایسی بات ہو بھی تو وہ ایک مکار دشمن ہے، تو ہمیں اس کی کسی بات میں یقین نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ہر حال میں وہ ہمارا دشمن ہے، تو ہمدرد کبھی نہیں ہو سکتا۔ یہ دشمنی کب تک نبھانی ہے ہم نے؟ جی ہم نے تو دشمنی نہیں نبھانی یا نہ دشمنی رکھنی ہے، لیکن یہ جب تک ہمارے کشمیر بہن بھائیوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، جو زیادتیاں وہاں پہ ہو رہی ہیں ان کے ساتھ، ان کو جب ہم دیکھتے ہیں تو پھر جذبہ تو ہوتا ہی ہے نا، ہمارے مسلمان بہن بھائی ہیں، لیکن ہمیں انڈیا پہ کسی حال میں بھی یقین بھی نہیں ہے، نہ ہمیں ان پہ یقین کرنا چاہیے۔ سر کیا کبھی ہم نے انڈیا کے ساتھ اپنے معاملات کو بہتر کرنے کی کوشش کی ہمارے سیاستدانوں نے؟ جی پاکستان نے ہمیشہ ہی اپنا اہم کردار ادا کیا ہے انڈیا کے بارے میں، انڈیا کے ساتھ اچھے تعلقات کے لیے۔ جب وہ ان کا پکڑا گیا تھا یہ تھوڑا عرصہ پہلے، جب ابھینندن، تو پاکستان نے بڑے دل کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے چھوڑ بھی دیا تھا، لیکن کوئی زیادتی نہیں، جس طرح کہ انڈیا کا مکروہ چہرہ ہے جو عوام کے سامنے ہے، پوری دنیا کے سامنے ہے، بلکہ انٹرنیشنل ممالک کے سامنے ہے، جو خاموش ہیں کہ وہ ہمیشہ ظلم کرتے ہیں۔ تو پاکستان نے ہمیشہ اچھے تعلقات بنانے کے لیے اہم کردار ادا کیا ہے۔ کس پہ ظلم کیا؟ جو ہمارے کشمیری بہن بھائیوں پہ ہو رہا ہے۔ سر ظلم تو مسلمانوں میں اور بھی بہت جگہوں پہ ہو رہا ہے، پھر ہم اس کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھاتے؟ چائنا میں ہم آواز کیوں نہیں اٹھاتے؟ جی مسلمان ہمارے بہن بھائی ہیں، جہاں پہ بھی ظلم ہو، جبر ہو یا زیادتی ہو مسلمان بہن بھائیوں کے ساتھ، تو آواز تو اٹھانی چاہیے۔ ہاں جی، اس میں تو کوئی دوسری دو رائے نہیں ہے۔ اگر ہمارے کسی بہن بھائی کے لیے کوئی زیادتی ہو یا ظلم ہو، کسی کو تکلیف ہو، کسی بھی ملک میں ہو، تو ہمیں اپنے بہن بھائیوں کے لیے، پاکستانی بہن بھائیوں کے لیے تو آواز اٹھانی چاہیے۔ سر امریکہ حکومت انہوں نے روس سے نہ جو ہم نیگوشیٹ کر لیتے تیل کا اور گندم انہوں نے نہیں لی، امریکہ سے ڈر سے۔ ہندوستان لے رہا ہے، ہندوستان کو اوپر کیوں نہیں؟ کیونکہ ہندوستان اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرتا ہے، کیونکہ ان کی انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی ہے۔ میں یہی چاہتا ہوں پاکستان کے لیے، ہم لڑائی کسی سے نہیں چاہتے، لیکن ہم اپنے لوگوں کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرتے ہیں۔ اس کے لیے کئی دفعہ ناراض ہو جاتے ہیں لوگ۔ سنو نالی، انٹرنیشنل ریلیشن میں جب آپ اپنے لوگوں کے انٹرسٹ پروٹیکٹ کرتے ہیں اور دوسروں کی بات نہیں مانتے، وہ ناراض ہو جائیں گے، ہونے دیں، تھوڑی دیر کے بعد ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن گھٹنے تو نہ ٹیک دیں ان کے سامنے۔ ہندوستان اور پاکستان کے اندر انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی میں بنیادی فرق ہے۔ ہندوستان کے پاس تقریباً 650-700 بلین کے ریزروز ہیں، پاکستان کے پاس آج 8 بلین کے ریزروز ہیں۔ اگر ہم 80 بلین پہ بیٹھے ہوتے تو آپ پہ جو کرٹیسزم ہے کہ جو آپ فرنٹ فٹ پہ کھیلتے ہیں اور ایک سٹرونگ لیڈر کے طور پہ آتے ہیں، تو 80 بلین کے ریزرو پہ آپ سٹرونگ ہو سکتے ہیں، 8 بلین پہ میرا کچھ اور پوائنٹ ہے، مجھے یہ بتائیں کہ کب سے ہم نے امریکنوں کے سامنے گھٹنے ٹیکے ہوئے ہیں؟ جب سے ہم تو کیا ریزروز اوپر چلے گئے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں کہ ہم نے ان کے جوتے پالش کر کے کیا اپنے ملک کو اوپر چڑھا دیا؟ ہم 50 سے لگے ہوئے ہیں، سیٹو سینٹو، پھر وہ ضیاء الحق، وہ اس کے ٹائم پہ ہم ان کی ہم فرنٹ لائن سٹیٹ بن گئے، تو کیا ہمارے ملک کو کوئی فائدہ ہوا؟ یعنی ہم کوئی امیر ہو گئے؟ ہندوستان نے وہ کہا، انہوں نے اپنی آزادی بھی رکھی اور انہوں نے ریلائز کیا کہ آزادی کے لیے ہمیں اپنی خود ریزروز بڑھانے ہیں، یعنی ہم نے اپنے پیر پہ کھڑا ہونا ہے، تو وہ پیر پہ کھڑے ہو گئے۔ آپ یہ سارا وقت ہاتھ پھیلا کے کھڑے ہوئے، اب یہ جو مجھے تو شرم آتی ہے جس طرح جا کے اپنے آپ کو بھی ذلیل کراتے ہیں، ملک کو بھی کرواتے ہیں، اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ تھوڑی دیر کینسر کا علاج ڈسپلن سے ہوگا، تھوڑا سا وہ دے دیں گے، وہ 1 مہینہ گزر جائے گا، پھر ایسے کر کے ہاتھ لے جائیں گے۔ ایک بات بتائیے تو دوستوں، کیسا لگا آپ کو آج کا ویڈیو؟ ہمیں اپنی رائے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए प्लीज़ घंटी का बटन दबाना ना भूलें।